बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय डियर व्यूअर्स, क्या हाल चाल है आप सबकी। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक है, खैरियत से हैं। और जैसा कि मैंने जो है वो ऑलरेडी शापेश और कपिल के ऊपर जो है वो वीडियोस बना चुकी थी, उसकी एक्सरसाइज भी, उसके आंसर क्वेश्चंस भी और उसकी ट्रांसलेशन भी। लेकिन अचानक से जो है ना वो मुझे पता लगा कि दैट आई हैव फॉरगॉटन द लास्ट टू पैराग्राफ्स ऑफ दिस चैप्टर। सो यहाँ पर जो है वही दो जो पैराग्राफ्स रह गए थे, दो तीन, उन्हीं को मैं डिस्कस करने जा रही हूँ। सो विदाउट एनी टाइम वेस्टिंग लेट्स स्टार्ट अवर लेक्चर। सो सबसे पहले हम जैसे कि अपने वर्ड्स मीनिंग को शेयर करते हैं, उसके बाद फिर हम उसकी ट्रांसलेशन देखते हैं। तो सबसे पहले हमारा वर्ड है। ये स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बताती चलूँ कि अगर आपको ये जो है वो PDF फॉर्म में चाहिए तो आप लोग जो है वो मुझे बता सकते हैं। मेरा चैनल है, व्हाट्सएप चैनल है, तो उसके ऊपर मैं आपको शेयर कर दूंगी अगर इफ़ यू वांट। ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं। मैग्नामिटी, कुशादा सखावत, ठीक है, अजमत दिली या नफ्स अजमत दिली, मुनार्क हुक्मरान या बादशाह, फलत मतलब फाल बरसती या गिरती है, फर्टिलाइज जरखेज, रिचनेस जरखेजी, रैंकनेस जंगली या बेकाबूपन, वीड जंगली घास या एक चीज या कोई चीज या नकम्मा पौधा वगैरह, वाइल्ड प्लांट या अनवांटेड ग्रोथ, ग्रेस मेहरबानी फजल, मर्सी फेवर काइंडनेस, जस्टमेंट तनबीहा सजा पनिशमेंट डिसिप्लिन, प्रोसिक्यूट सताना जुल्म करना, ऑप्रेस हारस या टॉर्चर, प्रेटेंस बहाना करना दिखावा, ही फेवर्स इनामात, गैस्पिंग सांस हाँपना, ड्राउट कहत, स्ट्रेच आर्म्स फैले हुए बाजू, वंड्रियस हैरान, शूट शाखपोदा वर्ती काबिल। सो देन शापेश स्माइल्ड, फिर शापेश मुस्कुराया एंड सेड और कहा, दिस का मतलब होता है दिस इज। सो दिस इज सर्टन दैट द मैग्नामिटी ऑफ मोनार्क, दिस इज ये सर्टन यकीनन दैट द मैग्नामिटी ऑफ मोनार्क्स बादशाहों की सकावत है, एज द रेन दैट फॉलत जैसे कि बारिश बरसती। कहते हैं यकीनन बादशाहों की सखावत उस बारिश की मानंद है जो बरसती है, द सन दैट शाइनत, और उस सूरज की तरह है जो चमकता है, एंड इन दिस स्पॉट इट इज फर्टिलाइजर रिचनेस, और कहीं ये जरखेजी पैदा करती है, इन दैट इनकर्जियत रैंकनेस, कहीं ये जंगलीपन को बढ़ा देती है। सो आर दो बट अ वीड, तू तो महज एक घास है, जंगली घास है, ओ कपिल ए कपिल, एंड माई ग्रेस इज द, और मेरी मेहरबानी ही इज द जस्टमेंट, तेरी सजा है। अब यहाँ पर बादशाह जो है ना वो कपिल को ये कहता है कि बादशाहों की सखावत इस तरह है कि कहीं बारिश की मानद जो बरसती है, सूरज की मानद जो चमकता है, और जो है वो उस जरखेज की मानद है जो ये पैदा करती है, या कहीं जंगलीपन को बढ़ा देती है। तो मेरी जो सखावत है ना वो तेरी सजा है, जो तू महज एक जंगली घास है। नाउ अब द किंग चेज्ड नॉट प्रोसिक्यूटिंग कपिल, अब बादशाह ने कपिल को सताना अभी भी बंद नहीं किया, अंडर प्रिटेंस ऑफ डूइंग हिम ऑनर एंड हीपिंग फेवर्स ऑन हिम, बल्कि ये जाहिर करते हुए कि कोई से इज्जत दे रहा है और इस पर फेवर्स, उस पर अनायतें कर रहा है। 3 days and 3 nights was कपिल gasping without water, 3 दिन 3 रातें कपिल पानी के बगैर गैस्पिंग हाँफता रहा। कंपेल्ड टू ड्रिंक ऑफ द ड्राउट ऑफ द फाउंटेन, मजबूर किया गया कि वो खुश्क चश्मे का जायका एज एन ऑनर, अपनी इज्जत समझ कर पिए, एट द हैंड ऑफ द किंग, और हाथ में क्या पकड़े जी, एक अनार पकड़े। एंड ही वाज 7 days and 7 nights made to stand with stretched arms, 7 दिन और 7 रातें उसे जो है वो खड़ा करके हाथ फैलाए हुए इसको रखा गया। As they were branches of a tree, जैसे वो दरख्त की शाखें, in each hand a pomegranate, और हर हाथ में एक अनार। And Shapesh brought the people of this court to regard the wondrous pomegranate, और बादशाह पेश ने अपने दरबार के लोगों को बुलाया ताकि वो कपिल के shoot planted by कपिल के लगाए हुए अनार देखे। Very wondrous, बहुत ही अजीबो और नायाब था, and was a new sort worthy the gardens of a king, और बादशाह के बागात के लायक था। अपॉल्डी तारीफ की, वॉटेड उगा हुआ जाना,
آگاہ ہوا جانا، پنش offense جرائم کی سزا، انفلیکٹڈ نازل یا مسلط کی گئی، بلڈر ممار، لینگویشڈ کمزور پڑ جانا، کرنٹس آف بزنس کاروبار میں، سجنٹ پولز ہو رہا پانی یا یہ کہہ لیں جمود جمع ہوا پانی، موشن اینڈ اسٹل ٹورنامنٹ، فیشن رواج، کنسٹرکٹر بنانے والا، کمینڈیٹر تبصرہ کرنے والا، ڈوم لعنت تباہی، رن ٹو سیڈ بیکار ہو جانا، گیبل فضول، وزڈم دانائی. So the wisdom of the king was applauded. چنانچہ بادشاہ کی جو دانائی کی تعریف کی گئی، and man voted، اور لوگ جان گئے، he knew to punish offense، لوگ جان گئے کہ وہ جرائم کو عملی طور پر سزا دینا جانتا ہے، by the punishment inflicted on Kapil the builder، جیسا کہ اس نے ممار کپل کو سزا دے کر دکھایا. Before that time، اور اس وقت ہی affairs had languished، اس وقت سے پہلے اس کے معاملات کمزور پڑ گئے، and the current of business instead of flowing had become stagnant pools، اور تجارت کے بہتے ہوئے دھارے رک کر جمود کا شاہکار تالابوں کی طرح ہو گئے. It was a fashion، یہ رواج بن گیا، to do as did Kapil، کہ لوگ کپل کی طرح عمل کریں، and fancy the tongue a constructor rather than a commentator، اور زبان کو تخلیق کار سمجھے نہ کہ محض بیان کرنے والا. And there is a doom، اور there is a doom، اور لعنت ہے upon that people، ان لوگوں پر، and that man which runneth to seed in gabble، جو بیکار باتوں میں بیج کی طرح بکھر جائے. As the poet says in his wisdom، جیسے کہ شاعر نے اپنی دانائی میں کہا ہے، Thou wouldst، اے چاہتا تو، famous مشہور، splendid شاندار، fruits پھل، leave to bloom کھلنے والا، نشرما کرنے والا، dug among the roots جڑوں میں، ٹھیک ہے، جڑوں میں کھودنا یا بنیادوں کو کھودنا. truly یقیناً punishment سزا، dominus علاقے سلطنت، bestowed عطا کیا گیا یا بخشا گیا. gabblers بکواسی یا فضول لوگ، idlers سست کاہل، honors اعزازات، poet شاعر. If thou wouldst be famous، اگر تو مشہور ہونا چاہے، and rich in splendid fruits، اور شاندار پھولوں میں دولت مند، leave to bloom the flower of things، تو چیزوں کے پھول کھلنے دے، and dig among the roots، اور جڑوں میں کھودنے کی محنت کر. truly after Kapil's punishment، اور یقیناً کپل کی جو ہے وہ سزا کے بعد، there were few in the dominance of the شاپیش who sought to win the honors bestowed by him، شاپیش کی سلطنت میں بہت کم لوگ ایسے تھے جو بکواسوں اور کاہلوں پر دیے گئے اعزازات حاصل کرنے کی کوشش کرتے. as again the poet، جیسا کہ شاعر نے کہا ہے، liquidous زیادہ بولنے والا، fools احمق، patience rare نایاب، chair کرسی، nose گائے پھولوں کا ایک چھوٹا سا گلدستہ، fount فوارہ، stretched out پھیلا ہوا، pomegranate tree انار کا درخت، regret افسوس کرنا، in mesh جال میں پھنسنا، babbler بکواسی، net جال، wisdom عقل دانائی، worthy to be sung تعریف قابل، palace of the wagging tongue محل کا یا ہلتی زبان کا محل. When to loquacious fools with patience rare I listen، جب میں صبر و تحمل کے ساتھ زیادہ بولنے والے احمقوں کی باتیں سنتا ہوں. I have thoughts of Kapil's chair، تو مجھے کپل کی چیئر یاد آتی ہے. his bath، اس کا نہانا، his nose گائے، اس کا پھولوں کا گلدستہ، and is found I see، اور اس کا چشم میری نظر میں آتے ہیں. himself stretched as a pomegranate، اور وہ خود ایک انار کے درخت کی طرح پھیلا ہوا دکھائی دیتا ہے. and that I am not شاپیش I regret، اور افسوس ہوتا ہے کہ میں شاپیش نہیں ہوں. so تاکہ to enmesh the babbler in his net، تاکہ میں ابھی بیکار بکواس کرنے والوں کو اپنے جال میں پھانس سکوں. well is that wisdom worthy to be sang، واقعی وہ حکمت لائق ستائش ہے، مطلب تعریف کرنے کے قابل ہے. which raised the palace of the wagging tongue، جس نے ہلتی زبان کے محل کو قائم کیا. and whose is finished after the fashion of شاپیش، جو کہ شاپیش فارسی کی طرح سزا پاتا ہے. وہ کپل جیسی the builder ممار کو ملی تھی. is said to be one، اسے آج بھی in the palace of the wagging tongue to this time، تو آج بھی اسے جو ہے وہ ہلتی زبان کے محل میں کہا جاتا ہے.
سو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ جو ہمارے پیراگرافس رہ گئے تھے ان کی بہت اچھے طریقے سے سمجھ آئی ہوگی، اور کہیں بھی آپ کو کوئی بھی مشکل ہے، کوئی بھی پریشانی ہے، سو بلا جھجک آپ مجھ سے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں. سو اپنا بہت سا خیال رکھیں. انشاءاللہ جو ہے وہ اگلی ویڈیو میں ہم جو ہے وہ چیپٹر نمبر 11 کی آنسر کوشچن کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے. سو اللہ حافظ، ٹیک کیئر، بائے بائے فار ناؤ.